अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दोस्तों को फराज अहमद की तरफ से बहुत बहुत सलाम। और आज का जो टॉपिक है वो मेरे ख्याल से इस टाइम तक का सबसे ज़्यादा जो है वो हॉट टॉपिक अगर मैं कहूँ तो वो सही होगा, क्योंकि कोरोना वायरस जब से आया है, मतलब अब आप समझिए कि पूरा ऑलमोस्ट एक साल होने वाला है कोरोना वायरस के पूरा एक जो चैप्टर है बेसिकली। और उसके ऊपर अभी तक जो है वो कश्मकश में लोग पड़े हैं कि कोरोना वायरस ये है क्या चीज़ और कब जाएगा और किस तरीके से जाएगा। यानी कि पूरी दुनिया इस टाइम की घुटने टेक दिए हैं अपने कि कोरोना वायरस का माहौल क्या होने वाला है, किस तरीके से जाने वाला है और क्या इसकी इसकी तदाबीर होंगी और किस तरीके से चीज़ें होंगी। थोड़ा सा हम लोग लेट्स गो लिटिल बिट के फर्स्ट बैकग्राउंड में हुआ क्या था जब ये आया दुनिया के अंदर और लोगों को पता लगा कि यार कोरोना वायरस है और चीज़ें हैं। किन ममालिक ने क्या स्ट्रेटजी इख्तियार करी और उनके क्या असरात हुए, ये हम इसके ऊपर थोड़ा सा पहले बात कर लेते हैं। जिन जिन ममालिक में आया, सबसे पहले जिस तरह चाइना के अंदर आया, चाइना ने बड़ी फास्ट ट्रैक के अंदर अपने काम किए, चीज़ें की। उन्होंने अपने जो इसको बहुत सीरियसली लिया। जहाँ तक बात पड़ती है यूरोप के अंदर इसको बहुत लाइटली लिया गया। स्पेशली इटली हो गया और फ्रांस हो गया और जगहें हो गई, जर्मनी हो गई, यूके हो गया। इन्होंने बहुत ईज़ी लिया शुरू में। जो इसकी वजह से इतनी अमवात हुई कि वहाँ पे उन लोगों को समझ नहीं आया कि ये हम कर क्या रहे हैं और किस तरीके से कर रहे हैं। इसी तरीके से अमेरिका का अगर आप देखें, तो अमेरिका के अंदर भी फर्स्ट वेव के अंदर जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप साहब जब भारत आए थे तो उन्होंने विक्ट्री के निशान और हाथ के करते रहे थे कि कोरोना इज नथिंग फॉर अस एंड दिस एंड दैट, और ये और बड़ी बड़ी बातें करी। और इसी तरीके से भारत ने भी करी थी कि ये वो करके हम लोग ये चीज़ करते हैं। इन सब के अंदर जितने भी लोग थे, ये जितने भी ये लीडरान थे, इन सब के अंदर एक जुदागाना चीज़ थी। वो क्या थी? इनकी पॉलिसीज, इनकी जो इतनी बड़ी ये जो चीज़ आई है उनके ऊपर इनकी प्लानिंग और इनकी लीडरशिप का बहुत बड़ा फुकदान दिखा है। और जो पता लग गया कि ये क्या कितने पानी में है। अच्छा, WHO वालों ने जिस तरह पाकिस्तान की तारीफ की और कहा कि पाकिस्तान की ग्रोथ बढ़ी, यानी कि इस कोरोना वायरस के अंदर पाकिस्तान की ग्रोथ बढ़ी गई है, उनके कारोबार के अंदर चीज़ें बढ़ी हैं। इसी तरीके से अगर आप देखें कि लीडरान के अंदर इमरान खान साहब की पॉलिसी ये थी कि वो स्मार्ट लॉकडाउन पे जाए। स्मार्ट लॉकडाउन और बार-बार कहा जा रहा है। और आपके पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान के अंदर जो एक अलग सूबे के एक तरीके से उनके इख्तियारात हैं, उनकी पॉलिसीज़ ये थी कि लॉकडाउन और बंद कर दो और चीज़ें कर दो। और जितना वो लोग कर सकते थे उन्होंने सब में भारत के और उन दूसरे ममालिक के नक्शो कदम पे चलने के लिए कह रहे हैं और चीज़ें कर रहे हैं। पर इमरान खान साहब ने कहा नहीं, हम चलेंगे अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से, हम अपने तरीके से चलेंगे, जिसकी वजह से उनकी दुनिया के अंदर बड़ी पजीराई हुई है। बहुत ज़बरदस्त उनका नाम लिया गया है और हर जगह पे जो है वो इसी टॉपिक के ऊपर बात हो रही थी। इवन के इन यूके नाउ कि इमरान खान की जब तकरीर होती थी तो उसके बाद डिटो हूबहू जॉरिस जॉनसन और यहाँ के जो मिनिस्टर्स हैं वो उस पॉलिसीज के हिसाब से ही तरीका ऑलमोस्ट वैसे ही कमोबेश वैसे ही वो पॉइंट्स निकाल के और वैसी चीजें कर रहे होते थे। तो ये एक बड़ी एक पाकिस्तान की कामयाबी है। जहां तक लॉकडाउन की बात है, भारत ने पूरा लॉकडाउन करके पूरी इकोनॉमी की रेड लगा दी है इस टाइम के ऊपर। बहुत बुरा हाल है उनका इस टाइम के ऊपर और उनको तो अभी तक आफ्टर शॉक्स पता ही नहीं लगे। उनका तो फर्स्ट वेव ही इतना बड़ा हो गया है कि वो बढ़े ही जा रहा है। इंडिया के इस टाइम के ऊपर पूरी तरीके से इंडस्ट्री, जो आपकी कपड़े की इंडस्ट्री है, जो आपकी स्टिचिंग यूनिवर्सिटी है, वो सारी खत्म हो गई है। बांग्लादेश के अंदर जो स्टिचिंग यूनिट जो पाकिस्तान से चले गए थे वो खत्म हो गए। पर अच्छी बात ये हो गई कि वो काम पाकिस्तान की तरफ आ रहा है। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी अल्लाह की तरफ से है मेरे ख्याल से कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को इतना ज़बरदस्त माहौल दे दिया है कि ये कोरोना वायरस से की वजह से ही पाकिस्तान जो है ना वो और तरक्की की तरफ जा रहा है। जहाँ तक अमेरिका का ताल्लुक है, अमेरिका के अंदर भी इनकी इकॉनमी बहुत गिरी हुई है, चीज़ें बहुत गिरी हुई है। बट सारा फोकस ट्रम्प का इस टाइम पे इलेक्शन जीतने के ऊपर है, क्योंकि अगर ये इलेक्शन नहीं जीतता है तो आप समझिए कि जितनी पॉलिसीज चल रही हैं भारत के अंदर, इसराइल के अंदर, सब जगह पे ये सब समय नोट हो जाएगी। क्योंकि वजह ये है कि ये सारा का सारा नेटवर्क उन्हीं का बना हुआ है सारा ही। जहाँ तक बोरिस जॉनसन का भी है, अब आप बोरिस जॉनसन की आप देखिए कि ब्रेक्सिट से आउट हो गए हैं। उन्होंने यूरोप से ताल्लुकात बहुत ज़्यादा ख़राब कर लिए हैं, चीज़ें कर ली हैं। बाहर इन्होंने इंडियन लॉबीज़ को उन्होंने डाला है।
اور وہ بھی ٹرمپ کے کہنے پہ انڈیا کے سارے منسٹرز اس ٹائم کے پاکستانی جو منسٹرز ان کو آؤٹ کر دیا ہے، سارا انڈین منسٹرز کو انہوں نے ان کیا ہوا ہے، چیزیں کی ہوئی کیا کہ انہوں نے صرف ڈیل لینی ہے کہ ہم کو کوئی ایسی ڈیل امریکہ سے مل جائے کہ ہم آل اینڈ آل پوری ڈیل کے اوپر کر دیں. بٹ ان کو یہ نہیں پتا کہ اگر ٹرمپ ہار جائے، جو کہ بہت زیادہ چانسز ہے ٹرمپ کے نہ آنے کے، کیونکہ وجہ یہ کہ امریکہ کے اندر ریسزم اور جو ان کی اپنی جو سوینٹی کے ان کی اپنی جو انٹرنل اگر کہا جائے کہ خانہ جنگی کا بہت زیادہ خطرہ ہے، وہ بہت طریقے سے آگے جا رہا ہے. اور اگر امریکہ کو اپنے آپ کو بچانا ہے تو یہ ٹرمپ کے شکنجے سے باہر نکلنا ہے، تو تبھی ہو سکتا ہے یہ. لیٹس گو فار کرونا وائرس. کرونا وائرس کا سیکنڈ ویو آ گیا ہے. سیکنڈ ویو ول بی ڈیزاسٹر. اچھا، یہ کرونا وائرس کا اگر میں تھوڑا سا ڈسکرائب کروں تو یہ ہے تو کوئی نہ کوئی ایک طریقہ کار بنایا ہوا ہے. جس طریقے سے کمپیوٹرز کے اندر وائرس آتا ہے، اینٹی وائرس پہلے سے بنا ہوا ہوتا ہے. اس کی کرونا کی بھی جو ہے یہ جو ویکسین ہے یہ نکلی ہوئی ہے، یہ بنی ہوئی ہے. یہ صرف ٹائم ٹیکنگ کر رہا ہے، یہ صرف ٹائم ٹیکنگ کر رہا ہے. اور یہ ٹائم ٹیکنگ کیوں کر رہا ہے؟ اگلے 50 سال جو غریب ممالک ہیں وہ 50 سال غریب ہی رہے. آپ یہ بات سمجھیں کہ غریب ممالک کو اور غریب رکھنا ہے اور امیر ممالک کو اور اوپر لے کے جانا ہے. اب یہ امیر ممالک اوپر کیسے آئیں گے؟ اوپر یہ ان کی پالیسیز یہی ہے کہ ویکسین بیچ کے. اب آپ دیکھیے کہ سیکنڈ ویو کے اوپر اسٹاک ایکسچینج پوری طریقے سے کریش ہونے جا رہا ہے. پراپرٹی مارکیٹ دنیا کے اندر خطرناک قسم کی گرے گی. بٹ فوائد کن کو ہوں گے؟ فوائد یہ ان لوگوں کو ہوں گے جو ایک جو کمیونٹی ہے ان کی، جس کے اندر جس کے پاس پیسہ ہے، جو اس پورے شو کو رن کر رہی ہے، وہ لوگ اس سے اٹھائیں گے پیسہ. وہ اس چیز کو ڈبل کریں گے، ٹرپل کریں گے، کیونکہ آنے والے 50 سال میں انہی لوگوں نے قابض رہنا ہے. تو یہ ایک بڑی چیز ہے کہ اس کے بعد میرے خیال سے پرسنلی دنیا کے اندر اگر بھی اس ٹائم کے اوپر جو لوگ جو فائدہ اٹھائیں گے وہ یہی لوگ اٹھائیں گے. میرا پرسنل خیال ہے کہ اس ٹائم کے اوپر جب اسٹاک ایکسچینج گرے گی تو اگر آپ لوگوں نے بھی کچھ پیسے بنانے ہیں تو اسٹاک ایکسچینج کے اندر اپنے شیئر ضرور اٹھا دیجیے گا. کچھ بھی شیئرز اٹھا کے اس کو بھول جائیے گا، 1-2 سال کے لیے بھول جائیے گا. جس طریقے سے ابھی آئل کے پرائسز گرے تھے، آئل بھی کریش ہو جائے گا، ساری چیزیں کریش ہوں گی. اور یہ کریش کے ٹائم کے اوپر یہ چیزیں جو اٹھائے گا اس کے فوائد ہوں گے. جہاں تک بات ہے جن کے پاس کیش ہے وہ پراپرٹی اٹھا لیں، اپنی چیزیں کر لیں. اور جہاں تک کہ کرونا وائرس ہے، یہ فیبرری مارچ تک اس کی آپ دیکھیے گا ویکسین بھی نکل آئے گی، ساری نکل آئیں گی. بٹ ہم کو اس سردیوں کے اندر جتنا احتیاط کر سکتے ہیں ہم احتیاط کریں، کیونکہ احتیاط اس کے اندر بہت زیادہ ضروری ہے. کیونکہ ایک تو خوف زدہ بہت بنا دیا اس کو اتنا ہوا بنا دیا ہے کہ یہ حالانکہ ایک پروسیس ہے، یہ پروسیس کے بعد یہ نکل جاتا ہے. یہ چیز ہو جاتی ہے جس کو بھی جو ہوتا ہے کوارنٹائن کر جاتا ہے. بٹ نزلہ زکام اور یہ جو چیزیں ہیں یہ زیادہ افیکٹ کر سکتی ہیں اس سردی کے اندر. تو نزلہ زکام کے لیے بہترین چیزیں ریمیڈیز جو ہم لوگوں نے بھول دی ہیں، ہم گولیوں کے چکروں میں چلے آتے ہیں، ہم چیزوں کے چلے جاتے ہیں. ہم کو چاہیے اس ٹائم کے اوپر کہ ہم ہلدی، لہسن ادرک کا پیسٹ بنائیں، شہد میں ڈال کے پئیں، چیزیں کی جتنی گرم چیزیں کر سکتے ہیں کریں، اپنے بچوں کو بھی کریں. اور ہاتھ دھوتے رہیں جب بھی آئیں، کوئی باہر آئے چیزیں آئے کر دیں. بٹ اوور آل یہ سمجھ جائیں کہ یہ جنوری فیبرری تک یہ معاملات ختم ہونے والے ہیں اور یہ کرونا وائرس کا جو جتنا بھی ڈرامہ ہے یہ سب دنیا سے ختم ہو جائے گا. کیونکہ یہ ایک مین میڈ چیز بنی ہوئی ہے اور چیزیں چل رہی تھیں، اور یہ ان کا یہ آخری راؤنڈ چل رہا ہے. اس کے بعد یہ تھرڈ ویو اور فورتھ ویو کا کوئی کہانی نہیں ہوگی. آپ دیکھیں گے فیبرری مارچ کے اندر آپ کو ویکسین کی خوشخبری بھی مل جائے گی، کیونکہ شروع کے اندر ہی انہوں نے بتا دیا تھا کہ اس کو 1 سال لگے گا. اگر یاد ہو کہ جس طریقے سے جب یہ چل رہا تھا تو شروع کے اندر انہوں نے بتا دیا تھا کہ اس کو 1 سال لگے گا. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ ٹرپل آر ٹی وی، میرا یوٹیوب چینل. اور اگر آپ کے پاس بھی کوئی ٹاپکس ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر بات کرنا ہے تو مجھے ضرور اپنا کیجیے گا اور کمنٹس ضرور دیجیے گا. کیونکہ جب کمنٹس دیتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ آپ نے سمجھا بھی ہے اور آپ کو جو ہے پسند بھی آیا ہے شو. تو امید کرتا ہوں آپ کو شو پسند آیا ہوگا. اور کیپ واچنگ یوٹیوب چینل اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے اندر آگے شیئر بھی ضرور کیجیے گا. جب تک میری طرف سے خدا حافظ، اور امید کرتا ہوں آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا.